अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय मत अब ठीक ठाक है, वेरी गुड। मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाता हूँ। अच्छा आप अक्षय जी बाबों पे यकीन रखते हैं आप? 100%। मैं अभी बताता हूँ इंजीनियर साहब को। मैं कहता हूं कि ये लफ्ज बाबे नहीं कहना चाहिए, बाबे महफूज होने ने गुनाह मत। अकीदा ये होना चाहिए मांगना अपने अल्लाह से है और अल्लाह के बंदे से मोहब्बत रखें। तो अल्लाह की मोहब्बत, उसके महबूब बंदों की मोहब्बत और नेक अमाल की मोहब्बत, ये तो नबी इस्लाम ने मांगी है। औलिया उल्लाह की मोहब्बत, औलिया की मोहब्बत नहीं, ना औलिया उस शयातीन की मोहब्बत, अल्लाह के औलिया की मोहब्बत। अल्लाह के औलिया वो होंगे जो अल्लाह का तारुफ करवाएंगे, बाबों का नहीं। अल्लाह के औलिया वो होंगे जो अल्लाह और मखलूक के दरमियान वसीला, वास्ता, मुबारक हस्ती है जिसकी कब्र मदीने में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके साथ जो जोड़ेगा वो अल्लाह का वली है। यानी कि मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। वली की निशानी यह है कि वो ये रज्ज पड़ेगा। लो आज के जमाने में ये निशानी होगी, समझ रहे हो? आप बाबों पे यकीन रखते हैं तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। बाबो नहीं, बुजुर्गों का लफ्ज कहें। बाबे थे शाही कोई नहीं। हाँ, एहतराम से जरा बाबों का नाम लेना चाहिए ना। आप कहें बुजुर्गों पे यकीन रखते हैं, बाबों का लफ्ज ये किसी और ने कहा है। अल्लाह माफी दे आपा, हाँ साढ़े कार खुरा निकले है। ये वो बंदा है जिसने कहा है, उसने कहते हैं ना कि ये बस खड़ी है, लाहौर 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 लाहौर, सबको लाहौर कह के उस बस में बिठाया और बस कहीं और लेके चला गया। तुम्हारे बाबों ने गद्दारी की, सवारियां सवार की, मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर, और फेंकी कहां? देवबंद में, बरेली में, अजमेर में, बगदाद में। अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर चंदे बटोरे, जायदादें बनाई और दीन सिखाया अपने बुजुर्गों का। तो तुम्हारी सजा यही थी कि तुम पर इतनी बड़ी बला छोड़ी जाती। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। मैंने पॉडकास्ट किया इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के साथ, कहते हैं मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे तो शाही कोई नहीं, बल्कि शाही कोई नहीं। मर गए दब्बो इन्होंने जाके। यहां पे मैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगा। मिर्जा मोहम्मद अली, इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, मैं उन्हें एक चैलेंज करना चाहता हूं। हैं? मैं उन्हें एक चैलेंज करना चाहता हूं। मुंह वेख मत्था वेख, मुंह ना मत्था, खोता पहाड़ों लत्था, जे नहीं खोता। माफ करना, मुझसे मैं इधर उधर निकल जाता हूँ। अब उसी तरफ वापस आए। एक तो वो कहते हैं ना बाबे, उनको ये नहीं समझ आती कि इस लफ्ज से बहुत सारे लोगों को तकलीफ होती है, दिल आजारी होती है। जब मिसबाही साहब फखरिया तौर पर अपने बुजुर्गों को बाबे कह रहे हैं, उसको क्या पता बाबा होता क्या है। बाबा अपने जमाने में एक जमाना होता है, बाबा अपने जहां में एक जहां होता है। जाहिर उस जहां दा ऐना चीज में कोई ताल्लुक नहीं है। और अब ये तो आम हो चुका है। वो समर तारी साहब भी बाबे का वर्ड यूज कर रहे हैं। खुदा दा खौफ कर यार, तेरा प्यो है नहीं, तू साड़ियां बाबियां नूं पै गए। तो इसको नेगेटिव वर्ड तो शुमार नहीं करना चाहिए भाई। जिनका ये वर्ड है वो फखरिया तौर पे कह रहे हैं, हम उन्हें क्यों ना कहें। ये जिम्नन टॉपिक ज़हन में आ गया। अब उसी तरफ वापस आए। बुजुर्ग हैं जो अल्लाह के प्यारे बुजुर्ग हैं। बाबे सारे ही प्यारे लगते हैं, लेकिन अपने बड़े प्यारे लगते हैं, दूसरों के बाबे अच्छे नहीं लगते। हम ये नहीं कहते कि वो बुजुर्ग देने वाले हैं, आप अल्लाह से मांगे, उनसे मांगे। ये कहानी करानी बंद करें। मैं ये चैलेंज करता हूं कि अगर वो उनकी ये बात कि बाबे कोई शय नहीं है, क्यों नहीं, इस बात से मुतासिर होकर अगर हजारों लोग, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, हजारों लोग, अरे कहना क्या चाहते हो, मज़ारों पे जाना छोड़ दें, लंगर खाना छोड़ दें, ठीक है जी, तो भाई मैं भी मज़ारों पे जाना छोड़ दूंगा। अच्छा, मेरी फैमिली मज़ारों पे जाना छोड़ देगी। ठीक है, हम लंगर खाना छोड़ देंगे। ठीक है, समझ गया। अगर वो हजारों लोग कहें कि हमने जी मिर्जा साहब की बात सुनी, हम कहते हैं बाबे से कोई शय नहीं। रुक, तेरे को बताते। आप में से रियल टाइम कितने लोग हैं कि जो दावत हक कबूल करने से पहले बरेलवी थे? जरा हाथ खड़ा करें। म्यूजिक। और मुझे बताएं, कभी मैंने एब्सोल्युटली ये बोला है कि बाबे ते शाही कोई नहीं, सवाए अभी के वो सवाल हुआ है। देखिए, कोई बात शुरू होती है ना, उसके एंड पे आता है ना, फबिया या अला रब्बिकुम आतुकाज़िबा। इसी तरीके से मैं कोई आयत बयान करता हूं, कोई हदीस बयान करता हूं, उसके एंड पे कंक्लूड करते हुए, आपके दिमाग में ड्रिल करते हुए, कंपैरिजन करवाते हुए एक जुमला बोलता हूं कि जब कुरान और सुन्नत ये कह रहा है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस ये है,
صحابہ کرام کا سٹیٹس یہ ہے اور آپ اپنے بزرگ بابوں کے بارے میں ان سے اونچا سٹیٹس کلیم کر رہے ہیں، تو اس کو میں کمپیریزن کرواتے ہوئے اینڈ پہ کہتا ہوں میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے سارے بابے تھے، شاہ ہی کوئی نہیں. کیونکہ اگر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام علیہم رضوان وہ اس لیول پہ ہیں، تو بابوں کا جو لیول آپ نے کلیم کیا ہے وہ تو ان کے مقابلے میں شاہ ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا جی، یار جو جاتے ہیں ادب سے احترام سے، وہاں جاتے ہیں حاضری دیتے ہیں. کیا بولوں میں اس پہ، کیا بولوں کیا اب میں اس پہ. مانگنا سب نے اللہ سے ہے، مانگنا سب نے اللہ سے ہے. غوث پاک آپ کے گناہگار مرید آئے ہیں، ہماری جھولی بھر دیجیے. اب بول نا. یہ ڈونکی راجہ فلم یہاں پہ ختم نہیں ہوئی. مزاروں سے نکل کر یہ لنگر آج ہر جگہ، کراچی ہو، لاہور ہو، اسلام آباد ہو، پورا پاکستان ہو. ਤੁਹਾਡੇ ਚੰਨੇ ਦੇ ਪਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਪਾਲ ਰਿਹਾ. یہ مزاروں سے نکل کر لنگر باہر آیا ہے، دنیا کھا رہی ہے. مخلوق کو روٹی کھلانی ہے، پہنچانی ہے. اگر قرآن و سنت میں کسی شخص کے ولی اللہ ہونے کی دلیل، بزرگ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس کے در سے کوئی بھوکا نہیں جاتا، تو پاکستان میں ان سے بڑے اولیاء اللہ بھی موجود ہیں. میں نہیں مانتا. اور زندہ موجود ہیں. ملک ریاض صاحب روزانہ 1 لاکھ بندہ ان کے دسترخوان سے کھاتا ہے، تو انہیں کیوں نہیں داتا مان لیتے؟ کیونکہ دلیل تو آپ کی یہ ہے کہ لاکھوں لوگ کھا رہے ہیں، تو لاکھوں تو وہیں سے کھا رہے ہیں بھائی. آپ کے درباروں پہ تو ہزاروں کھاتے ہیں، یہاں روزانہ 1 لاکھ بندہ دسترخوان سے کھا رہا ہے. پھر بابا گرو نانک، اس کے مزار کے اوپر بھی لنگر جاری ہے. تو کیا یہ ان کی بزرگی کی دلیل ہوگا؟ آپ جس طرح ہی اس طرح کی گفتگو کریں گے وہ کہیں گے نہیں نہیں عقیدے بھی صحیح ہونا ضروری ہے. اس کا مطلب ہے یہ جو آپ ہمیں دھونس لگاتے ہو نا کہ ان درباروں سے کوئی بھوکا نہیں جاتا اور یہاں ایک غریب نوازی والا ایلیمنٹ ہے، یہ دھونس لگانا چھوڑ دو میرے بھائی. سمپل سی بات ہے، چندوں کے اوپر یہ دربار چل رہے ہیں. آج آپ ان کے چندے بند کر دیں، آپ کو کوئی صفائی کرنے والا بھی وہاں نہیں ملے گا. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا آپ کے اس چیلنج پہ جواب بھی لو آیا جی. شرمیدہ ہنسا ہنسا نہ لیا. وہ ساری بونگیوں کے جواب میں نے پہلے ہی دیے ہوئے ہیں. لو سامو وہ کہتے ہیں نا لو آیا جی غوری، اے دیکھنا تسی آیا. نہیں وہ جواب ضرور دیں گے، مجھے پتا ہے وہ قابل آدمی ہے، مجھے پتا ہے. تو سرکار پھر اڑدا تیر بغل چ لیا کیوں چیز ہے؟ لیکن یہ بات جو ہے نا کہ آپ دیکھیں، آپ جو مرضی کہیں، بس ختم ہو گیا. اینی ساری واہ ہوندی ہے، ایک سوئی لگتی ہے سب کچھ نکل جاتا ہے. میں جو مرضی کہوں. جن کا عقیدہ ہے آپ ان کا عقیدہ نہیں ختم کر سکتے. پرانیاں گلاں، پرانے فرقے، پرانے بزرگ، یہ پرانیاں گلاں نے. اس زمانے جاہلیت میں ہوتا تھا. میں نے چیلنج کر دیا ہے، کوئی کسی کا عقیدہ نہیں بدل سکتا. جو عقیدہ ہے وہی رہے گا. چڑھا دیو انہوں. رک تیرے کو بتاتے. میری عمر 54 سال ہے. 54. تو میں نے بچپن سے ایک مشہور و معروف فقہ ہے، سب لوگ جانتے ہیں اسے، بریلوی. میں اس کے اندر ہوں. انجینئر صاحب کا تعارف کب ہوا، کیسے ہوا، یہ بھی تو بتائے نا. جی میں آپ کو کیا بتاؤں جی. گراؤنڈ پرووائڈ نہیں تھی یہاں تک تو سمجھ آئی. یہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے کوئی کرم ہوا ہے ہمارے اوپر. اچھا سچی بات ہے. یقین جانیں میں کبھی کبھی جب گھر میں ہوتا ہوں نا، جب میرے استاد محترم یہ نہ لگاتے ہیں نا کہ میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، یقین جانیں میں اپنے گھر کے اندر آواز بند کر لیتا ہوں. میری سلوار لمبی ہوتی تھی، میں نے سلوار کو 4 انگل کم کروا دیا میں نے ایسے. میں نے کہا جب نبی کی حدیث آ گئی تو پھر ماننی پڑی. یہی نہیں، ابھی اور سنیے. جب میں پیدا ہوا تو گھرانے میں کیا ماحول تھا؟ یہ ماحول تھا جو ختم درود یہ وہ اورا پرا چل رہا تھا. یہی نہیں، ابھی اور سنیے. بڑے بھائی نے میرا فیس بک دیکھی ہوئی تھی، ان کو میں نے بتایا کہ میں تو رفع دین کرتا ہوں، میں رفع دین سے نماز پڑھتا ہوں، وہ اصل طریقہ ہے، بخاری اور مسلم میں لکھا ہوا ہے وہ اصل طریقہ ہے. تو بڑے بھائی آ گیا، انہوں نے اکے بکے رہ گئے، یہ کیا ہمارے گھر میں رفع دین اہل حدیث ہو گیا؟ تو کہ نہیں، مسلمان ہوا ہوں میں، فرقہ واریت سے اعلان برات کرتا ہوں، میں فرقے میں نہیں ہوں، میں مسلمان ہوں. یہی نہیں، ابھی اور سنیے. میں کا نام کیا ہے؟ یعنی اپنا انجینئر محمد علی صاحب. اچھا اس کے پاس جاؤ. تب تک آپ نہیں جانتے اس کو؟ میں نہیں جانتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے کہا جی مجھے فیس بک پر دکھاؤ. اس نے پھر مجھے نا فیس بک دکھائی. ٹھیک ہے. جب میں ان کو سنا تو واقعی دل کو لگے، دل کے اندر اتر گیا جی، جیسے اترنے کا حق ہے. ماشاءاللہ. جب یہ کہتے نا وہ ایک وہ کہ نبی جیسا ہے بابے شاہی کو، میں کہا ویری گڈ، یہی بات میں سننا چاہتا تھا. میں نے چیلنج کر دیا ہے، کوئی کسی کا عقیدہ نہیں بدل سکتا. جو عقیدہ ہے وہی رہے گا. چڑھا دیو انہوں. اور فرقوں کی دکانیں بند،
the damage has been done.